Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum dear students. Welcome to our new class. इस क्लास में हम इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर्स देखेंगे. हम ये देखेंगे कि कंप्यूटर्स का हमारी रियल लाइफ में क्या रोल है, इसके मुतल्लिक बेसिक थ्योरी क्या है, किस तरह से कंप्यूटर ऑपरेट करता है, किस तरह से हम इसको अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं. इस कोर्स का ऑब्जेक्टिव आपकी कंप्यूटर के साथ फेमिलियरिटी बढ़ाना है और आपको ये बताना है कि आप अपनी डोमेन में रहते हुए कहाँ कहाँ इस मशीन से फ़ायदा ले सकते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये देखते हैं कि व्हाट इज़ कंप्यूटर. लेट अ कंप्यूटर इज़ अ मशीन दैट गेट्स इनपुट, प्रोसेसेस देम एंड प्रोड्यूसेस द आउटपुट. बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है कि एक ऐसी मशीन जिसको आप कुछ इनपुट देंगे, नंबर्स देंगे, कुछ टेक्स्ट देंगे, कोई इमेज देंगे, कोई स्पीच देंगे, कुछ ना कुछ उसको देंगे और वो मशीन उसको प्रोसेस करके एक यूज़फुल या रिक्वायर्ड आउटपुट में जनरेट कर देगी. इसको हम कहेंगे दिस इज़ अ कंप्यूटर बेसिकली. राइट हियर दिस गिव्स द डेफिनेशन ऑफ द कंप्यूटर, द इनपुट, प्रोसेसिंग एंड द आउटपुट. थोड़ा हम मज़ीद अगर कंसाइज हो जाएं और डीपर देखें तो हम देख सकते हैं कि कंप्यूटर जो है वो एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है दैट गेट्स इनपुट सिग्नल्स, ट्रांसफॉर्म्स देम फ्रॉम वन शेप टू अनदर एंड देन प्रोड्यूसेस द आउटपुट सिग्नल्स. दैट कुड बी द एग्जैक्ट डेफिनेशन ऑफ योर कंप्यूटर. कि जब हम कीबोर्ड से कोई बटन प्रेस करते हैं तो वहाँ से इलेक्ट्रिक सिग्नल मूव करके जाते हैं कंप्यूटर में. कंप्यूटर उनको प्रोसेस करता है और फिर कहीं ना कहीं कुछ इलेक्ट्रिक सिग्नल्स की फॉर्म में हमारे पास उसकी आउटपुट जनरेट हो जाती है. कंप्यूटर के 3-4 बड़े बड़े कंपोनेंट्स हैं: इनपुट, प्रोसेसिंग, आउटपुट एंड स्टोरेज. हम इनको आगे चल के डिटेल में देखेंगे. एट प्रेजेंट हमें ये पता होना चाहिए कि जब इनपुट हम देते हैं तो प्रोसेस करते हुए कंप्यूटर पहले से पड़ी हुई कुछ इन्फॉर्मेशन या इंस्ट्रक्शंस के साथ इंटरेक्ट करके, ठीक, स्टोरेज के ऊपर पहले से कुछ चीज़ें पड़ी होंगी, उनके साथ इंटरेक्ट करके प्रोसेस करेगा गिवन इनपुट को और आउटपुट जनरेट कर देगा. कंप्यूटर इज़ अ पावरफुल मशीन विच कैन रन एट अ वेरी हाई स्पीड. राइट, इट कैन लुक थ्रू टन्स ऑफ डेटा एट ए टाइम. यानी आप बहुत सारा डेटा इसको दे दें तो आपका कंप्यूटर जो है उसको प्रोसेस कर सकता है, उसको एक्सप्लोर कर सकता है, उसमें से इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट कर सकता है या उसको प्रोसेस करके इंफॉर्मेशन की शेप दे सकता है. इट कैन परफॉर्म बिलियंस ऑफ ऑपरेशंस पर सेकंड. एक सेकंड में कंप्यूटर जो है अरबों ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता है. यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कंप्यूटर की स्पीड क्या होगी. बट कंप्यूटर इज स्टूपिड. कंप्यूटर कैन नॉट थिंक. कंप्यूटर को बिल्कुल पता नहीं होता कि आप उसे क्या दे रहे हैं, वो उसको क्यों प्रोसेस कर रहे हैं और जो चीज़ जनरेट हो रही है आउटपुट के तौर पे वो क्या है. ईच ऑपरेशन परफॉर्म बाय द कंप्यूटर इज सिंपल एंड मैकेनिकल. सिंपल का मतलब ये है कि कंप्यूटर बहुत छोटे छोटे ऑपरेशंस परफॉर्म करता है. मिसाल के तौर पे ऐड 2 नंबर्स, तो वो 2 नंबर्स को ऐड कर देगा. अब उसे ये नहीं पता कि ये 2 नंबर्स क्या हैं, वो 2 हैं, 5 हैं, 8 है, 10 है, या जो आउटपुट जनरेट हो रही है वो क्या है और उसका फ़ायदा क्या है. उसे सिर्फ इतना पता है कि मैंने काम करना है. और मैकेनिकल का मतलब ये है कि जो हम उसको इनपुट देते हैं या जो हमने उसके अंदर मैकेनिज़्म बिल्ड किया होता है काम करने का, कंप्यूटर उसी मैकेनिज़्म के मुताबिक चलता रहता है, वो उस मैकेनिज़्म से हट के काम नहीं करता. इट इज़ यू हु टेल द कंप्यूटर व्हाट टू डू. यू मेक इट इंटेलिजेंट एंड यूजफुल. राइट, तो ये बात जहन में रखें कि कंप्यूटर एक मशीन है जो आपके ताबे होकर चलेगी और आपने उसको अपने हिसाब से बेहतर बनाना है. अ कंप्यूटर इज डम्ब मशीन दैट इज मेड इंटेलिजेंट बाय द ह्यूमंस, बाय द यूजर्स, बाय द प्रोग्रामर्स, बाय द सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, बाय द पीपल लाइक यू. कंप्यूटर कंपोनेंट्स. कंप्यूटर को हम 2 बड़े बड़े हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं. पहला हिस्सा उसका कहलाता है हार्डवेयर और दूसरे को हम कहते हैं सॉफ्टवेयर. हार्डवेयर क्या है? द फिजिकल पार्ट्स आर द फिजिकल कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर्स दैट यू कैन टच, सच एज, जैसे केस है, यहाँ पे ये देखें कंप्यूटर की केसिंग है जिसके अंदर सारे कंपोनेंट्स फिट इन होते हैं. डेटा स्टोरेज है, जैसे हमारे पास ये है, CD ड्राइव है, रैम है, CPU है, मदरबोर्ड है, पावर सप्लाई है,
سسٹم فین ہے، فلاپی ڈسک یا دوسری اسٹوریج ڈیوائسز جیسے USB وغیرہ وہ ہیں، تو یہ سارے کے سارے کیا کہلاتے ہیں؟ ہارڈ ویئر. دیز ہیلپ ان موونگ اینڈ ٹرانسفارمنگ سگنلز، رائٹ. ان کا آبجیکٹیو کیا ہوتا ہے یا ان کا آپریشنس کیا ہوتا ہے کہ کمپیوٹر کے ایک حصے سے وہ انفارمیشن کو دوسرے حصے تک ٹرانسفر کر دیتی ہیں، اور یہ سارے آپس میں تاروں کے ذریعے سے جڑے ہوتے ہیں، اور جن تاروں کے ذریعے سے جڑے ہوتے ہیں ان کا بس کہتے ہیں. اس کی ڈیٹیل ہم آگے پڑھیں گے، ابھی صرف آپ کو آئیڈیا کلیئر ہونا چاہیے کہ بس کا کیا مطلب ہے. سافٹ ویئر، دس از اے سیٹ آف ڈیٹا اینڈ کمپیوٹر انسٹرکشنز دیٹ ٹیل دی ہارڈ ویئر ہاؤ ٹو ورک. یہاں دیکھیں یہ انسٹرکشنز لکھی ہوئی ہیں مختلف، اور آپ انسٹرکشنز لکھنا بھی سیکھیں گے اس پروگرام کے اندر، سافٹ ویئر کیسے بنتا ہے وہ بھی سیکھیں گے. سو انسٹرکشنز جو ہم لکھتے ہیں کمپیوٹر کے لیے کہ یہ کام کریں، تو وہ انسٹرکشنز ہارڈ ویئر کے ذریعے سے پرفارم ہوتی ہیں، اور جو کام ہم نے اسپیسیفائی کیا ہوتا ہے وہ کام ہو جاتا ہے. An instruction is a way to guide computer how to transform a signal from one form to another form. ٹھیک، ریممبر جیسے مثال کے طور پہ ہم یہ دیکھیں، یہ ایک ہمارے پاس سگنل چل رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس سگنل کو اس فارم میں کنورٹ کرنا ہے. دس کوڈ بی کنورٹیڈ ود دی ہیلپ آف انسٹرکشنز. سو انسٹرکشن از اے وے دیٹ ٹیلز دی کمپیوٹر ہاؤ ٹو پرفارم دا ٹاسک. ہاؤ ڈز اے کمپیوٹر ورک؟ The computer follows a series of code instructions. Each instruction is simple. جیسے یہ ہے، یعنی کمپیوٹر میں ہم جب نے اپنا کام ہم نے کمپیوٹر سے کروانا ہوتا ہے تو ہم اس کو سیریز آف انسٹرکشن دیتے ہیں. وہ سیریز آف انسٹرکشن 10 انسٹرکشن کی بھی ہو سکتی ہے، اس میں 100 بھی ہو سکتی ہیں، اس میں 1000 بھی ہو سکتی ہیں، یا اس میں ایون لاکھوں یا کروڑوں میں بھی انسٹرکشنز ہو سکتی ہیں. اور ہر انسٹرکشن بہت چھوٹا چھوٹا کام پرفارم کر رہی ہوتی ہے، جیسا کہ 2 نمبرز کو ایڈ کرنا ہے. The computer runs a long series of such instructions which as a result by performing smaller tasks can perform the bigger task. And it is purely mechanical. کمپیوٹر کو اتنا پتہ ہے کہ یہ انسٹرکشن آئے گی میں نے یہ کرنا ہے، یہ آئے گی یہ کرنا ہے. اب یہ کیوں آ رہی ہے اور یہ کیوں بن رہا ہے، کمپیوٹر کو اس کا کچھ نہیں پتا. Computers are very useful. A computer is a machine that can help in big number of tasks. اور بہت ساری فیلڈز میں استعمال ہو رہا ہے، مثلا کمیونیکیشن میں، ڈیٹا پروسیسنگ میں، بزنس میں، میڈیکل میں، انٹرٹینمنٹ، ایجوکیشن، ریسرچ، کامرس. اور آپ اپنی لائف میں کوئی ایسا شعبہ ڈھونڈیں جہاں پہ کمپیوٹر استعمال نہ ہوتا ہو. ایون ایگریکلچر میں بھی استعمال ہو رہا ہوتا ہے. کمپیوٹرز آر ہارڈ ورکنگ بٹ ڈم، ہیومن آر انٹیلیجنٹ بٹ گیٹ ٹائرڈ. تو جتنا ہارڈ ورکنگ کمپیوٹر کر سکتا ہے انسان نہیں کر سکتا، لیکن جتنا انٹیلیجنٹ انسان ہے وہ کمپیوٹر نہیں ہے. سو واٹ وی ڈو، وی میک دا کمبینیشن آف بوتھ. ٹھیک ہے، ہیومن انٹیلیجنس کمپیوٹر میں آتی ہے سافٹ ویئر کے ذریعے سے، کیونکہ ہیومن نے سافٹ ویئر بنا کے اس میں ڈالنا ہوتا ہے، اور کمپیوٹر ہارڈ ورکنگ آتی ہے ہارڈ ویئر سے، جہاں پہ اس نے مسلسل آپریٹ کرنا ہوتا ہے، اور وہ مشین ہے، مشین چلتی رہتی ہے. پروگرامرز، دا ہیومن انٹیلیجنس، پروگرامرز ہارنس دا پاور آف کمپیوٹر. کمپیوٹر کیا کچھ کر سکتا ہے اس سے وہ کام نکلوانا جو ہے وہ پروگرامر کا کام ہے. دا پروگرامر تھنکس اپ اے یوزفل فیچر. پروگرامر ایک یوزفل فیچر یا ٹاسک کے بارے میں سوچتا ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ ہم کمپیوٹر سے کروانا چاہتے ہیں. اب وہ کیسے کروائیں گے، اس کے لیے پروگرامر کو کیا چاہیے؟ کریٹیوٹی، انسائٹ اباؤٹ ہیومن نیڈز. اسے پتہ ہو کہ انسان کیا چاہتا ہے اس ٹاسک کو پرفارم کروانے کے لیے، اینڈ نالج آف کمپیوٹرز، اور اس کو کمپیوٹرز کا نالج بھی چاہیے. تو یہ 3 چیزیں یا 3 فیچرز اگر آپ کے پاس ہوں تو آپ ایک بہت اچھے سافٹ ویئر انجینئر یا سافٹ ویئر ڈیولپر بن سکتے ہیں. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ سافٹ ویئر انجینئر بننے کے لیے آپ کمپیوٹر سائنس کے ہی اسٹوڈنٹ ہوں. آپ کسی اور ڈومین کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کو اپنی ڈومین کا پتہ ہے، تو آپ کمپیوٹر کی تھوڑی سی چیزیں سیکھ کے آپ اپنی ڈومین کے لیے سافٹ ویئر ڈیولپ کر سکتے ہیں. پروگرامرز بریک ڈاؤن دا اسٹیپس، رائٹ کوڈ فار دا کمپیوٹر. یعنی جو پرابلم ان کے سامنے ہوتا ہے تو پروگرامر جو ہے وہ اس پرابلم کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں ڈیوائڈ کرتا ہے، اور ہر حصے کے لیے وہ کوڈ لکھتا ہے تاکہ کمپیوٹر اس کو پرفارم کرے، اور پھر ان حصوں کو جوڑ کے بڑے ٹاسک کا سولوشن فائنڈ آؤٹ کر لیا جاتا ہے. ڈمز اٹ ڈاؤن فار دی کمپیوٹرز. ٹھیک ہے، تو وہ چھوٹے چھوٹے اسٹیپس لکھ کے
कंप्यूटर के लिए दे देता है कि नाउ यू वर्क ऑन। तो कंप्यूटर एक ऐसा जिन है जिसको ऑर्डर दे दिया जाता है कि ये करो, और वो बगैर सोचे समझे वो करता रहता है। बेस्ट फीचर्स ऑफ बोथ साइड्स, राइट। तो हम दोनों साइड, ह्यूमन और कंप्यूटर की बेस्ट चीज़ें जो है वो आपस में मिलाते हैं और इंटेलिजेंट मशीन्स प्रोड्यूस करते हैं। इन एक्सप्रेसिव एंड फास्ट प्रोसेसिंग ऑफ कंप्यूटर प्लस क्रिएटिव इंसाइट ऑफ द प्रोग्रामर, सो इट गिव्स अस द इंटेलिजेंट मशीन्स। ठीक है, नेक्स्ट टाइम आप जहाँ भी देखें कि कोई कंप्यूटर या कोई मशीन लगी हुई है और वो इंटेलिजेंटली परफॉर्म कर रही है, तो आपके जहन में फ़ौरन ये बात आनी चाहिए कि इसको किसी इंटेलिजेंट प्रोग्रामर ने कोड किया है, प्रोग्राम किया है, इसका सॉफ्टवेयर किसी इंटेलिजेंट पर्सन ने लिखा है। नाउ व्हाट इज़ अ कोड? देयर इज़ अ स्पेसिफिक वे टू गिव इंस्ट्रक्शंस टू द कंप्यूटर। ये बात जहन में रखें कि कंप्यूटर एक मशीन है और कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देने का एक ख़ास तरीका होगा या ख़ास रूल्स होंगे जो हम फॉलो करेंगे। सेट ऑफ ऑल दोज रूल्स जो कि कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, उनको हम कहते हैं दिस इज़ अ कंप्यूटर लैंग्वेज। मिसाल के तौर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हम देखें डेफ का वर्ड यूज़ किया हुआ है। इसका क्या मतलब है? ये किसी रूल के मुताबिक है, वो रूल हमें पढ़ना पड़ेगा, वो क्या है। रिटर्न का क्या मतलब है? ये भी हमें रूल पढ़ना पड़ेगा, वो क्या करता है। ऐड 5 के बाद ब्रैकेट स्टार्ट ब्रैकेट क्लोज और उसके दरम्यान में एक्स का क्या मतलब है, ये रूल पढ़ने से ही हमें पता चलेगा, या रूल सीखने से ही पता चलेगा, या वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखने से ही पता चलेगा जिसके ये रूल्स हैं। देयर आर नंबर ऑफ सेट ऑफ रूल्स। अच्छा, बात सिर्फ यहाँ पे नहीं है कि एक सेट ऑफ रूल बना लिया, कई सेट ऑफ रूल्स एग्जिस्ट करते हैं। अगर हम एक सेट ऑफ रूल्स को प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहें तो जो हमारे मल्टीपल सेट ऑफ रूल्स होंगे वो मल्टीपल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होंगी। ठीक है, तो इस तरह हमारे पास मुख्तलिफ़ किस्म की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस एग्जिस्ट करती हैं जो कि हम इस्तेमाल करके कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोड लिखा हुआ है, यहाँ दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोड लिखा हुआ है। हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को या कोडिंग को ये समझ सकते हैं कि जो कोडिंग का प्रोसेस है वो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हमने पेंट करना होता है। ठीक है, एक पेंटर है, वो एक तस्वीर बना रहा है, मुसव्विर है, तो मुसव्विर को पता होता है कि मैंने कहाँ पे लाइन लगानी है, कहाँ पे गहरी लाइन लगानी है और कहाँ पे हल्की लाइन लगानी है, कहाँ पे मैंने दायरा बनाना है, कहाँ पे मैंने कर्व लगाना है। तो यूँ करके एक तस्वीर बन जाती है। एक अच्छे मुसव्विर के लिए ज़रूरी है कि उसे पता हो कि कौन कौन से टूल्स मेरे पास मौजूद हैं, मतलब ब्रशेस कौन से अवेलेबल हैं, कलर्स कौन से अवेलेबल हैं, उसको वर्कआउट करने की स्ट्रेटजीज़ क्या क्या हैं। और उसके बाद जब उसे पता चल जाता है तो फिर वो तस्वीर बनाते हुए उन टूल्स को स्पेसिफिक जगहों पे इस्तेमाल करता है और उससे एक अच्छी तस्वीर बन जाती है। या कोडिंग की मिसाल हम ऐसे भी ले सकते हैं कि एक पिक्चर है जिसको आप मुख्तलिफ़ हिस्सों में डिवाइड करके किसी बच्चे को पकड़ा दें और उसे कहें कि इसको जोड़ दे, तो वो जो जोड़ने का प्रोसेस है बेसिकली वो काइंड ऑफ कोडिंग है। या उसकी मिसाल हम यूँ भी दे सकते हैं कि दैट इज़ लाइक अ लीगो गेम, दीज आर द लीगो ब्लॉक्स, जहाँ पे ब्लॉक्स आपके पास अवेलेबल हैं और उन ब्लॉक्स को जोड़ के आप मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें बना सकते हैं। In programming we have different commands. By arranging them differently we can design different programs. ठीक है, तो ये बात जहन में रखें कि what is a code and how coding is performed. The Python language. Python is simple and easy to learn language. We will use small code segment in our programs when we are studying this course. ठीक है, छोटे छोटे प्रोग्राम्स हम बनाएंगे, 2 लाइनों के, 4 लाइनों के, 15-20 लाइनों के, इससे बड़े नहीं। दीज कोड सेगमेंट्स विल नॉट बी फुल प्रोग्राम्स आर सॉफ्टवेयर। हमने कोई सॉफ्टवेयर डेवलप नहीं करना, हमने तो सिर्फ समझना है कि प्रोग्रामिंग क्या है और कंप्यूटर उसके साथ कैसे ऑपरेट करता है। हाउएवर बिग एनफ टू शो द रियल चैलेंज ऑफ द कोडिंग, ताहम हमें उससे समझ आ जाएगा कि कोडिंग है क्या चीज़। द पाइथन लैंग्वेज इज़ डेवलप्ड बाय मिस्टर गुडियो वान रोजम। ठीक है, ही इज़ द फाउंडर ऑफ पाइथन। लैंग्वेज सिंटैक्स क्या चीज़ है? अभी हमने
دیکھا تھا پچھلی سلائڈ کے اوپر کہ جب ہم نے کمپیوٹر کو انسٹرکشنز دینی ہے تو ہمیں کچھ رولز کو فالو کرنا ہے، ان رولز کے مطابق ہم نے اس کو انسٹرکشن دیں گے. سو وہ رولز لینگویج بناتے ہیں، اور لینگویج صاف ظاہر وہی رولز ہی ہوتے ہیں، تو وہ رولز کو ہم سینٹیکس بھی بولتے ہیں. سو سینٹیکس از دا سیٹ آف رولز، پرنسپلز اینڈ پروسیسز دیٹ گورن دی اسٹرکچر آف دی انسٹرکشن. مثال کے طور پہ آپ یہاں دیکھیں، یہ پرنٹ آف لکھا ہوا ہے، ہم نے ہیلو پرنٹ کروانا ہے تو اس کے لیے ہم یوں بھی لکھ سکتے ہیں، یا ہیلو پرنٹ کروانے کے لیے ہم یوں بھی لکھ سکتے ہیں. اٹ مین دیٹ وی ہیو ٹو سینٹیکس ہیئر ٹو ڈو دا سیم ٹاسک. اور جتنی زیادہ لینگویجز ہوں گی اتنے زیادہ سینٹیکس ہوں گے. تو دیر آر ڈزنز آف لینگویجز اویلیبل، جاوا، سی، سی پلس پلس، پائتھن، سی شارپ، ویژول بیسک اور بہت کچھ. لینگویج سیمینٹکس، it deals with the meaning of syntactically correct instruction. right؟ یہ بھی اس کو ہم کلیئر کر لیتے ہیں کہ لینگویج سیمینٹکس کیا چیز ہے. پہلے ہم یہ دو لینگویجز کے سینٹیکس پہ دیکھتے ہیں، اس کے اور اس کے. ٹھیک ہے، یہ پہلا جو ہے وہ سی پلس پلس میں لکھا گیا، سی میں لکھا گیا، اور دوسرا پائتھن میں لکھا گیا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سی لینگویج میں ہیلو ورلڈ پرنٹ کرانے کے لیے ہمیں کیا کچھ لکھنا پڑا ہے، جبکہ وہی کام اگر ہم نے پائتھن میں پرفارم کرنا ہے تو بہت سمپل ہے، ایک ہی لائن میں ہو گیا. سو پائتھن کا سینٹیکس آسان ہے جبکہ سی کا سینٹیکس مشکل ہے، اور اس میں ہر اسٹیٹمنٹ کے بعد سیمی کولن دینا بھی ضروری ہے، یہ بریکٹس لگانا بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے، جبکہ یہاں پہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، سو یہاں سے ہمیں یہ سمجھ آ گیا کہ سینٹیکس کیا چیز ہے. اب ہم دیکھتے ہیں سیمینٹک کیا چیز ہے. دیکھیں یہاں پہ دو ڈیفرنٹ سینٹیکس ہیں. ایک سینٹیکس یہ ہے، یہ ایکس پلس پلس، اس کا مطلب یہ ہے فار ایگزامپل ایکس ایک ویریبل ہو کوئی اور اس میں ہم ویلیو لے لیتے ہیں 5، تو ایکس پلس پلس کا مطلب یہ ہے کہ ایکس کی ویلیو کو 1 بڑھا دیں تو وہ 6 ہو جائے گی. یہ ایک طریقہ ہے لکھنے کا. دوسرا طریقہ یہی کام کرنے کا وہ یہ ہے کہ ایکس میں 1 ایڈ کرو تو 5، ایکس میں 5 تھا، 5 میں 1 ایڈ کرو اور پھر واپس وہی ویلیو ایکس کو اسائن کر دو، تو یہ کیا ہو گیا 6. تو ایکس میں 1 بڑھانے کے 2 طریقے. اس کا مطلب ہے کہ 2 سینٹیکس لیکن ایک ہی سیمینٹک، مطلب اس کا ایک ہی. سو آئی ہوپ کہ اس سلائیڈ کے اوپر آپ کو سینٹیکس اور سیمینٹکس کی بات کلیئرلی پتہ چل گئی ہوگی اور ان کے فرق کا بھی آپ کو پتہ چل گیا ہوگا. اب ہم ایک چھوٹے سے پائتھن پروگرام کی طرف جاتے ہیں اور اس کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، یو رائٹ یور فرسٹ پروگرام ان اے وے دیٹ یو کین انڈرسٹینڈ. ایک بات تو یہ ذہن میں رکھیں، دیکھیں ہم نے ایک چھوٹا سا پروگرام لکھا ہے، پرنٹ آئی ایم انٹیلیجنٹ بایولوجی اسٹوڈنٹ. تو یہ لکھا ہوا مجھے پتہ چل رہا ہے کہ اس چیز کو آئی ایم انٹیلیجنٹ بایولوجی اسٹوڈنٹ اس کو پرنٹ کیا جائے. میں یہ انسٹرکشن دینا چاہ رہا ہوں کمپیوٹر کو، اور جب میں اس کو رن کرتا ہوں تو یہ آؤٹ پٹ بھی میرے پاس آ رہی ہے. ٹھیک، سو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم پروگرام اس طرح سے لکھتے ہیں جیسے ہم اس کو سمجھ پائیں، یعنی ہائی لیول لینگویج میں. کمپیوٹر کیا کرتا ہے؟ کمپیوٹر فرسٹ کنورٹس اٹ ان دی فارم دیٹ اٹ کین انڈرسٹینڈ، اینڈ یہ جو پروسیس ہے یہ 2 سٹیپس پہ مشتمل ہے. یعنی کمپیوٹر جو ہے انگلش میں لکھے ہوئے پروگرام کو اپنے مطابق جب تبدیل کرے گا تو وہ 2 سٹیپ پرفارم کرے گا. کون کون سے؟ کمپائلیشن. کمپائلیشن کے اندر جو ہے اٹ ارینجز دا انسٹرکشنز ان کمپیوٹر انڈرسٹینڈیبل وے، اینڈ دین اٹ پرفارمز دا مشین ٹرانسلیشن where it converts it to the form that it can understand and work according to that. کمپیوٹر کو انگریزی کا کچھ نہیں پتا تو اس کو ضرورت پیش آتی ہے کہ وہ ہائی لیول لینگویج جیسے انگریزی ہے اس میں لکھی ہوئی چیز کو اپنے مطابق کنورٹ کرے. ٹھیک ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کمپائلیشن اینڈ مشین ٹرانسلیشن. تو کمپائلیشن کا کام پرفارم کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کمپائلر، جو کہ بلٹ ان ہوتا ہے ہمارے لینگویج کے اندر، آپ یوں کہہ لیں، یہ اس کے ساتھ ہمیں مل جاتا ہے. دا سافٹ ویئر دیٹ ارینجز دا انسٹرکشنز. اور دوسرا سافٹ ویئر بھی ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں انٹرپریٹر، دا سافٹ ویئر دیٹ ٹرانسلیٹس دا انسٹرکشنز انٹو مشین لینگویج اینڈ
runs them and execute them. इसको हम इंटरप्रेटर कहते हैं, ठीक है। दो इन सॉफ्टवेयर का हमें पता होना चाहिए कि कंपाइलर क्या करता है और इंटरप्रेटर क्या करता है। जब हम हाई लेवल लैंग्वेज जैसे यहाँ पे है प्रोग्राम लिखते हैं तो सबसे पहले हाई लेवल लैंग्वेज जो है हमारा एक इंटरमीडिएट लैंग्वेज में कन्वर्ट होता है जिसको हम कहते हैं असेंबली लैंग्वेज। यहाँ से असेंबली लैंग्वेज में आएगा और असेंबली लैंग्वेज से वो मशीन कोड में ट्रांसलेट होता है और फिर मशीन कोड जो है वो हार्डवेयर के ऊपर चलता है, ठीक है। हार्डवेयर हमारा जो प्रोसेसर है, रैम है या दूसरी चीज़ें हैं तो उसके मुताबिक फिर हार्डवेयर ने काम परफॉर्म करना होता है। इसकी डिटेल की अभी हमें इस स्लाइड पे समझने की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ ये पता हो कि स्टेप्स कौन से हैं। हाई लेवल लैंग्वेज में हम लिखेंगे प्रोग्राम, वो ट्रांसलेट होगा असेंबली लैंग्वेज में और असेंबली लैंग्वेज फिर मशीन लैंग्वेज में और फिर मशीन लैंग्वेज हार्डवेयर के ऊपर। रनिंग द सॉफ्टवेयर, हम सॉफ्टवेयर को रन कैसे करते हैं? व्हाट इज मेंट बाय प्रोग्राम रन एंड हाउ CPU डज दैट? यू राइट इंस्ट्रक्शंस इन इंग्लिश लैंग्वेज जिसको हम कहते हैं हाई लेवल लैंग्वेज, राइट, HLL, हाई लेवल लैंग्वेज। द CPU implements मशीन कोड इंस्ट्रक्शंस, ठीक है, इसको हम कहते हैं लो लेवल लैंग्वेज। ईच मशीन कोड इंस्ट्रक्शन इज एक्सट्रीमली सिंपल, ठीक है। मिसाल के तौर पे वो ये वाला काम कर सकती है x+y वाला, ऐड 2 नंबर्स, या वो 2 नंबर्स को कंपेयर कर सकती है, ठीक है। कंप्यूटर को बेसिकली चंद एक ऑपरेशंस का ही पता होता है और उन्हीं ऑपरेशन से फिर आगे हम सारी चीज़ें बिल्ड करते रहते हैं। इन पाइथन वी हैव यूज्ड, ठीक है, हेलो पाइथन। अभी हमने देखा था प्रिंट स्टेटमेंट को कि जो आई एम इंटेलिजेंट स्टूडेंट प्रिंट करा रहा था, ठीक है, हम ऐसे स्टेटमेंट लिख सकते हैं। ये पाइथन में हमने लिखा प्रिंट करवाने के लिए। अब पाइथन तो मशीन कोड नहीं है, इट इज़ अ हाई लेवल लैंग्वेज, राइट। सो पाइथन डज नॉट रन ऑन CPU डायरेक्टली। पाइथन वर्क्स इन ट्रांसलेशन। वर्क्स इन ट्रांसलेशन का मतलब क्या है कि इसको मशीन कोड में ट्रांसलेट किया जाता है और मशीन कोड फिर असेंबली से मशीन और मशीन से फिर हार्डवेयर। अ सिंपल स्टेटमेंट लाइक 2+2, ठीक है, जब हम इसको ट्रांसलेट करते हैं, ये हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा हुआ है, इसको जब हम लो लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करते हैं तो ये एक स्टेटमेंट एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स पे ट्रांसफ़र होती है, ट्रांसलेट होती है, ठीक है। इसकी एक से ज़्यादा मशीन लेवल की इंस्ट्रक्शंस बनती हैं जो कि हार्डवेयर पे चलती हैं। तो एक बात ये जहन में रखें कि जितनी इंस्ट्रक्शंस हमारे हाई लेवल लैंग्वेज के प्रोग्राम में होंगी, मशीन लेवल लैंग्वेज के प्रोग्राम में उसमें उससे कहीं ज़्यादा इंस्ट्रक्शंस होंगी। द प्रोग्राम ट्रांसलेशन पाइपलाइन, अ प्रोग्राम इज़ रिटन इन हाई लेवल लैंग्वेज। हम पीछे देख चुके हैं जैसा कि इंग्लिश, ये देखें ये हाई लेवल लैंग्वेज में हमने एक प्रोग्राम लिखा हुआ है और द हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम इज़ ट्रांसलेटेड टू असेंबली लैंग्वेज। तो ये असेंबली लैंग्वेज है हमारी, वो इस तरह की होती है, ठीक है, इसको हम इस तरह से ट्रांसलेट करते हैं। अब हमें इससे कोई गर्ज नहीं है कि ECX क्या चीज़ है, EBX क्या चीज़ है, MOV क्या चीज़ है। हमें सिर्फ ये समझ आना चाहिए कि हमारी हाई लेवल लैंग्वेज की जो प्रोग्राम है वो लो लेवल लैंग्वेज के प्रोग्राम में ट्रांसलेट हो रहा है और फिर जब ये हम बना लेते हैं तो इससे फिर दोबारा ट्रांसलेशन होती है इन द फॉर्म ऑफ, इसको हम कहते हैं बाइनरी डिजिट्स। बाइनरी का मतलब होता है 2, तो इसकी 2 ही स्टेट्स हैं ना, 1 या 0, इसके अलावा कुछ नहीं है, तो ये बाइनरी में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक। द हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम इज़ ट्रांसलेटेड टू असेंबली and the assembly language program is then converted to machine and machine code is then given to the hardware, ठीक है। ये हार्डवायर भी होता है हमारे प्रोग्राम के अंदर, हमारे हार्डवेयर में कैसे होता है उस पर हम अभी नहीं जाते। हार्डवायर्ड का मतलब ये है कि हम सर्किट को कुछ इस तरह से बनाते हैं कि वो जो इंस्ट्रक्शंस हम देते हैं उसके मुताबिक काम करना शुरू कर देता है। इसको हम चेंज नहीं कर सकते एज ए प्रोग्रामर हार्डवेयर को, ठीक है। ईच फैमिली ऑफ कंपैटिबल CPUs हैज़ इट्स ऑन मशीन लैंग्वेज। CPU जैसे ये है
تو دیر آر مینی کمپنیز، مختلف قسم کی کمپنیز ہیں جو سی پی یوز بناتی ہیں. مثلاً انٹل ایک کمپنی ہے، آئی بی ایم ایک کمپنی ہے، موٹرولا ایک تیسری کمپنی ہے، اور بہت سارے. تو ایک کمپنی کے بنائے ہوئے ہارڈ ویئر پہ اس کی جو اسمبلی لینگویج ہوگی، اس کی جو مشین لیول لینگویج ہوگی، وہ دوسری کمپنی کے بنائے ہوئے پروسیسر کی مشین لینگویج سے ڈیفرنٹ ہوگی. لہٰذا ایک مشین کا کوڈ دوسری مشین کے اوپر ڈائریکٹلی نہیں چل سکتا. What is program or app? A software is made up of millions of instructions like PowerPoint. جیسے ابھی ہم PowerPoint کی پریزنٹیشن یوز کر رہے ہیں تو یہ سارا کچھ آپ پریزنٹیشن پہ دیکھ رہے ہیں. There are sets of instructions that perform different functionalities of the software. سافٹ ویئر ہمارا ملینز آف انسٹرکشن سے بنا ہوتا ہے اور اس میں سیٹ آف انسٹرکشنز ہوتے ہیں اور ہر سیٹ آف انسٹرکشن سیپریٹ کام پرفارم کر رہا ہوتا ہے. مثلا ایک سیٹ آف انسٹرکشن جو ہے وہ پریزنٹیشن کو سٹارٹ کر سکتا ہے، دوسرا سیٹ آف انسٹرکشن جیسے یہ کرسر موو کر رہا ہے اس کو مینیج کر سکتا ہے، تیسرا سیٹ آف انسٹرکشنز اینوٹیشنز جیسے میں یہ کر رہا ہوں اینوٹیشنز یہاں سے آپ دیکھیں، ٹھیک ہے، تو یہ اینوٹیشنز کے لیے لکھا ہوا ہو سکتا ہے، چوتھا کسی اور کام کے لیے ہو سکتا ہے. لہٰذا ہمارا سافٹ ویئر دیٹ کنسسٹ آف نمبر آف instruction sets where each instruction set performs one task or separate task. A software is either in the form of single file or it could be present in the form of multiple files present on your computer storage. ٹھیک ہے، اسٹوریج مثلاً ہارڈ ڈسک ہے، یو ایس بی ہے، یا آپ کے میموری کارڈ ہے موبائل کا، اس میں یہ ہو سکتا ہے. ٹائپس آف سافٹ ویئرز اینڈ پروگرامس. سافٹ ویئر کی کیا ٹائپس ہیں؟ دو بڑی ٹائپس ہیں ہمارے پاس، ایپلیکیشن سافٹ ویئر اینڈ سسٹم سافٹ ویئر. واٹ از ایپلیکیشن سافٹ ویئر؟ ا پروگرام. جی، تو ایپلیکیشن سافٹ ویئر کیا ہوتے ہیں کہ وہ پروگرامز یا ایپس، ٹھیک ہے، یا گروپ آف پروگرامز ڈیزائنڈ فار دا اینڈ یوزرس. مثلاً اکاؤنٹنگ کا سافٹ ویئر ہے، ایک اکاؤنٹنٹ نے استعمال کرنا ہے، جیسے یہ دیا ہوا اکاؤنٹنٹ کا سافٹ ویئر یہاں پہ دکھایا گیا اس کا انٹرفیس، تو اس کا اینڈ یوزر کون ہوگا؟ اس کا اینڈ یوزر اکاؤنٹنٹ ہوگا. ٹھیک، ویب براؤزر ہے، آپ نے انٹرنیٹ براؤز کرنا ہے، کسی ویب سائٹ کو دیکھنا ہے تو آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. ای میل کلائنٹ، ٹھیک، میڈیا پلیئر، جیسے یہ دیکھیں کہ یہ میڈیا پلیئر ہے، وی ایل سی پلیئر، وی ایل سی میڈیا پلیئر ہم نے اس کی پکچر ڈالی ہوئی ہے. تو یہ اینڈ یوزر سافٹ ویئر ہیں، ان کو ہم ایپلیکیشن سافٹ ویئر کہیں گے. اور موسٹ آف دا ٹائم آپ ایپلیکیشن سافٹ ویئر سے ہی ڈیل کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ آپ اینڈ یوزر ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ کے اگر موبائل یوز کرتے ہیں اسمارٹ فون، تو آپ کے اسمارٹ فون میں موجود تمام ایپس جو اکثر آپ کے استعمال میں آتی ہیں وہ آپ کی کیا کہلاتی ہیں؟ ایپلیکیشن سافٹ ویئر. مثال کے طور پہ آپ کے ریلیونٹ ایک اور جو چیز ہو سکتی ہے وہ ہے بایولوجی سیمولیشن سافٹ ویئر دیٹ کین ہیلپ یو انڈرسٹینڈ دا کنٹینٹ دیٹ یو اسٹڈی. ٹھیک ہے، اس کی ایک مثال یہاں پہ اس ویب سائٹ پہ جائیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بایولوجی سافٹ ویئر کیسے کام کرتے ہیں سیمولیشنز کے. ایپلیکیشن سافٹ ویئر کے کنٹراسٹ ایک اور قسم کے سافٹ ویئر ہیں جن کو ہم کہتے ہیں سسٹم سافٹ ویئر. ٹھیک ہے، دے پرووائڈ پلیٹ فارم فار ادر سافٹ ویئر ٹو ورک. ٹھیک ہے، یعنی سسٹم سافٹ ویئر دوسرے سافٹ ویئر کو مدد کر رہے ہوتے ہیں اس کے چلنے میں. تو ہمارے سامنے اصل میں کیا رہا ہوتا ہے؟ سسٹم ایپلیکیشن سافٹ ویئر، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی سسٹم سافٹ ویئر بھی چل رہا ہوتا ہے. مثلاً آپریٹنگ سسٹم. ٹھیک، آپریٹنگ سسٹم ہمارے پاس اس کی ایگزامپلس کافی سارے ہیں. مائکروسافٹ ونڈوز ہے، اینڈرائڈ ہے، لینکس ہے، میک آپریٹنگ سسٹم ہے، او ایس 2 کے نام سے ایک آپریٹنگ سسٹم آیا کرتا تھا، اور اسی طرح سے بہت سارے. آپریٹنگ سسٹم پرفارمز ریسورس مینجمنٹ. ٹھیک ہے، ریسورس مینجمنٹ کیا ہے؟ آپ کے کمپیوٹر میں کون کون سے ریسورسز ہوتے ہیں؟ مثلاً ریم ہے، وہ ایک ریسورس ہے، پروسیسر دوسرا ریسورس ہے، تاریں جو لگی ہوئی ہیں جن کو ہم بس بولتے ہیں وہ تیسرا ریسورس ہے، ہارڈ ڈسک چوتھا ریسورس ہے. تو اس طرح کے بہت سارے ریسورسز ہیں. ان کو کب کس کو ریسورس دینا ہے، کس پروگرام کو، اس کو مینیج کرتا ہے آپریٹنگ سسٹم. These are set of supervisory programs that manage the computer. ٹھیک ہے،
द ऑपरेटिंग सिस्टम रन्स व्हेन द कंप्यूटर फर्स्ट स्टार्टअप। जैसे आप अपने कंप्यूटर को खोलते हैं, अगर उसमें विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है तो सबसे पहले क्या होगी, विंडोज़ चलेगी, उसके बाद आप अपना कोई प्रोग्राम चलाएंगे। या आप अपने मोबाइल को स्टार्ट करें तो सबसे पहले एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम चलेगा, उसके बाद कोई और प्रोग्राम चलेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेज द स्टार्ट एंड स्टॉप ऑफ प्रोग्राम्स। इट आल्सो मैनेजेस द रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी। इट आल्सो मैनेजेस persistent स्टोरेज, हार्ड डिस्क। कंप्यूटर्स कैन रन मल्टीपल प्रोग्राम्स एट द सेम टाइम। ठीक है, तो किस प्रोग्राम को हार्ड डिस्क पे कौन सी जगह से उठाना है, किस प्रोग्राम को रैम में किस जगह पे रखना है, कौन सा एरिया उसको एलोकेट करना है, और कैसे हमने ये बात इंश्योर करनी है कि एक प्रोग्राम जो हार्ड उसमें रैम में लोड हुआ है वो दूसरे प्रोग्राम को इंटरफेयर नहीं करेगा। ये सारी चीज़ें कौन मैनेज कर रहा होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम, द सिस्टम सॉफ्टवेयर। Operating system keeps track of the information of each program and shares resources like RAM among the programs. उसकी एक और एग्जांपल, आपके मोबाइल में जब आप सेटिंग्स में जाते हैं तो एक्चुअली आप ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ फिर आप छेड़छाड़ कर रहे होते हैं। सोर्स कोड वर्सेस मशीन कोड। सोर्स कोड, द प्रोग्राम रिटन बाय अ ह्यूमन बीइंग इन हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इज कॉल्ड द सोर्स कोड, जिसको आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और उसको कंपाइल करके ट्रांसलेट करके मशीन कोड में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। इट डज नॉट रन डायरेक्टली ऑन द कंप्यूटर, ये हम पहले भी देख चुके हैं। व्हाट इज अ मशीन कोड? मशीन कोड इज अंडरस्टैंडेबल बाय द CPU। द ट्रांसलेशन फ्रॉम सोर्स कोड टू मशीन कोड कैन बी डन दो तरह से। कौन से? एक है एहेड ऑफ टाइम, कि आपके पास अगर सोर्स कोड पड़ा हुआ है उसको आप ट्रांसलेट कर लें मशीन कोड में और किसी को दे दें जिसको ज़रूरत हो कि आपका सॉफ्टवेयर उसको चाहिए, तो सोर्स कोड को आप मशीन कोड में कन्वर्ट करें और उसको मशीन कोड प्रोवाइड कर दें ट्रांसलेटेड, तो वो इसको ले जाके अपनी मशीन पे चला लेगा। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे हम इंटरनेट से ऐप्स डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेते हैं। आप गूगल प्ले पे जाएं तो वहाँ से आप प्ले स्टोर से अपनी ऐप्स डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल कर लेते हैं, तो वो सॉफ्टवेयर किसी ने बनाया है और उसको मशीन कोड में ट्रांसलेट करके वहाँ पे रख दिया है। जब आप उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करते हैं तो आप मशीन कोड उठा रहे होते हैं। ठीक, और दूसरा ये होता है कि सोर्स कोड ही आपके पास अवेलेबल हो, उसमें से एक एक इंस्ट्रक्शन को उठाते जाओ और उसको इंटरप्रेट करके चलाते जाओ। इसको हम कहते हैं इन रियल टाइम ट्रांसलेशन। ठीक है, हेड ऑफ टाइम ट्रांसलेशन एंड रियल टाइम ट्रांसलेशन। इसमें आपका सोर्स कोड नहीं होता, इसमें आपका सोर्स कोड होता है। इट इज़ हार्ड फॉर ह्यूमन बीइंग टू अंडरस्टैंड द मशीन कोड। बहुत मुश्किल होता है कि मशीन कोड को आप अंडरस्टैंड कर पाएँ, बहुत एक्सपर्टीज़ चाहिए और फिर बहुत टाइम चाहिए होता है। यहाँ पे देखें कि आपके पास हाई लेवल लैंग्वेज में ये प्रोग्राम लिखा हुआ है जो कि C++ के सोर्स कोड में है। ये आपने कंपाइलर को दिया, एक और सॉफ्टवेयर को, उसने इसको ट्रांसलेट किया ऑब्जेक्ट कोड में या असेंबली कोड आप कह लें, जो कि इस तरह नज़र आता है, और इसको लेके एक और सॉफ्टवेयर था लिंकर, लिंकर ने इसको मशीन लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर दिया विच इज़ बाइनरी 0101 के फॉर्म में। अब आपका हार्डवेयर या प्रोसेसर इसको समझ सकता है और इसको चला सकता है। हाउ डज द प्रोग्राम रन? जनरल सॉफ्टवेयर रन प्रोसेस क्या है हमारे पास? अ प्रोग्राम इज रिटन इन द फॉर्म ऑफ सिंगल फाइल और स्टोर्ड, ठीक है, इन हार्ड डिस्क, या जो भी हमारे पास हार्डवेयर स्टोरेज हो उसके ऊपर ये स्टोर हुआ होगा। सो लेट्स से दैट हमारा प्रोग्राम यहाँ पे स्टोर हुआ है। यूज़र रिक्वेस्ट टू स्टार्ट एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, तो ये यूज़र मौजूद है और यूज़र क्या करता है, मिसाल के तौर पे आपके सामने कंप्यूटर का डेस्कटॉप खुला हुआ है या आपके सामने आपका मोबाइल खुला हुआ है, तो आप मोबाइल पे टैप करते हैं या डेस्कटॉप पे डबल क्लिक करते हैं और वो एक किस्म की रिक्वेस्ट होती है ऑपरेटिंग सिस्टम को कि ये वाला प्रोग्राम चलाओ। मिसाल के तौर पे आप अपने मोबाइल के ऊपर किसी गेम पे टच करते हैं तो आप अपने मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम को ये कह रहे होते हैं कि इस प्रोग्राम को चलाओ। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, वो जाता है वो हार्ड डिस्क से जहाँ पे आपका वो सॉफ्टवेयर लिखा पड़ा होता है या मेमोरी में, अगर आपने मेमोरी कार्ड लगाया हुआ है या मोबाइल की मेमोरी से, तो उसको वो उठा के लाता है और उसके साथ वो कंप्यूटर रिसोर्सेज मैनेज करता है
کہ ریم میں اس کو میں نے کہاں پہ پلیس کرنا ہے اور بہت ساری اور چیزیں. اور اس کے بعد جیسے ہی وہ ریم میں لوڈ ہو جاتا ہے تو وہ اپلیکیشن سافٹ ویئر ہمیں ویزیبل ہو جاتا ہے اور ہم کہتے ہیں کہ یہ پروگرام چلنا شروع ہو گیا. User requests to start the application software. The application software communicates with the operating system. The operating system accesses the hardware and fetches the software file in RAM. Each program gets its own area in RAM. ٹھیک ہے, یہاں دیکھیں یہ پروسیسر ہے, یہ والا ایریا, اور یہ ریم چپس لگی ہوئی ہیں ہمارے پاس, ٹھیک ہے, اور ہارڈ ڈسک کہیں دور لگی ہوئی ہے. تو سی پی یو کیا کرتا ہے, جیسے ہی ہم نے کہا کہ جی یہ والا پروگرام چلائیں تو آپریٹنگ سسٹم کہتا ہے سی پی یو کو کہ یہ پروگرام چلانے کی ریکویسٹ آ گئی. سی پی یو پھر آپریٹنگ سسٹم کے تھرو ہارڈ ویئر کو کہتا ہے کہ ہارڈ ڈرائیو کو کہ یہ پروگرام مجھے دو, اور ہارڈ ڈرائیو پھر آپریٹنگ سسٹم کے تھرو وہ پروگرام اٹھا کے ریم میں ڈال دیتی ہے, اور ریم سے پھر آپریٹنگ سسٹم کے تھرو سی پی یو یہاں سے انسٹرکشنز لیتا رہتا ہے, ان کو چلاتا رہتا ہے اور ان کے ریزلٹ واپس ریم میں اسٹور کرتا رہتا ہے جب تک ہمارا پروگرام چلتا رہتا ہے. ایگزیکیوشن آف پروگرام, ایگزیکیوشن پروسیس. سی پی یو ریڈز ون انسٹرکشن ایٹ اے ٹائم فرام ریم, ایگزیکیوٹ دا انسٹرکشن یعنی پرفارم واٹ دا انسٹرکشن سیز. اٹ اسٹورز دا پروڈیوسڈ ریزلٹس ان ریم بیک. ٹھیک ہے, اگر کوئی ریزلٹ یہاں سے پروڈیوس ہو گیا, کوئی آؤٹ پٹ یہاں سے پروڈیوس ہو گئی تو وہ واپس جا کے ریم میں اسٹور ہوتی ہے. اس کے بعد فیچز دا نیکسٹ انسٹرکشن. ٹھیک ہے, اس نے پہلی انسٹرکشن اٹھائی, اس کو مکمل کیا, ایگزیکیوٹ کیا, اس کے ریزلٹس کو واپس اسٹور کیا اور پھر اگلی انسٹرکشن کو اٹھایا. اس کے ساتھ بھی یہی پروسیس کیا, پھر اگلی انسٹرکشن کو اٹھایا. تو جب تک آپریٹنگ سسٹم یہ کام کر رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ہم کہتے ہیں ہمارا سافٹ ویئر چل رہا ہے. تو آئی ہوپ آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ سافٹ ویئر چلتا کیسے ہے. سافٹ ویئر کی پھر ہم دو بڑی کیٹیگریز اور طرح سے بنا سکتے ہیں. اس میں پہلی کیٹیگری ہے پروپریٹری سافٹ ویئر. پروپریٹری سافٹ ویئر کیا ہوتے ہیں کہ ایسے سافٹ ویئر جو مختلف قسم کی کمپنیز بناتی ہیں, جیسے دا سافٹ ویئر اونڈ بائی سم ون, جیسے مائکروسافٹ ہے, اور پھر وہ سافٹ ویئر ان کی ملکیت ہوتے ہیں. ٹھیک, جیسے مائکروسافٹ کی ورڈ کی ہم نے مثال لی, مائکروسافٹ اونز, اس کی ملکیت ہوتا ہے یہ سافٹ ویئر, اینڈ کنٹرولز دی سورس کوڈ. ٹھیک, مائکروسافٹ سیلز یو ورڈ سافٹ ویئر اینڈ پرمیشن ٹو رن اٹ. جب ہم تو خیر لائسنسنگ ایشوز میں اتنے نہیں پڑتے, ہاؤ ایور جب باہر فار ایگزامپل یو ایس اے کے اندر یا دوسرے کنٹریز کے اندر سافٹ ویئر پرچیز کیے جاتے ہیں تو وہ ایک قسم کی پرمیشن بھی لی جاتی ہے اس کمپنی سے کہ ہم اس کو چلائیں گے, ایک کمپیوٹر پہ چلائیں گے, دو پہ چلائیں گے, تو اسی کے حساب سے ہی پھر وہ کمپنی آپ سے پیسے بھی لیتی ہے. You just have the machine code. Word has lot of valuable features and you pay Microsoft for their right to use it. Microsoft controls it, has all the control and the rights. Customer can just buy or not, ان کی مرضی ہے, آپ مائکروسافٹ کو مجبور نہیں کر سکتے کہ اس چیز کو فری دے دے یا وہ نہ کرے وغیرہ وغیرہ, یہ اس کی ملکیت ہے. There are many other companies that produce proprietary softwares like Google, IBM, Facebook. ٹھیک ہے, we have these three pictures over here. Even there are multiple software houses جو کہ سافٹ ویئر بنا رہے ہیں اور بیچ رہے ہیں. ہمارے اپنے سٹی کے اندر بھی بہت سارے سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں جو کہ مختلف قسم کے سافٹ ویئر بنا کے مارکیٹ میں بیچتے رہتے ہیں. اوپن سورس سافٹ ویئر, ایک اور کیٹیگری سافٹ ویئرز کی. اوپن سورس سافٹ ویئر از انکریڈبلی وائڈ اسپریڈ, بہت زیادہ یوز ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, جن کا کوڈ یعنی سورس کوڈ بھی اویلیبل ہوتا ہے اور مشین کوڈ بھی اویلیبل ہوتا ہے. تو آپ اس سورس کوڈ کو لے کے موڈیفائی بھی کر سکتے ہیں, چینج بھی کر سکتے ہیں, وہ فریلی آپ کو پرووائڈ کر دیا ہوتا ہے اس کے لکھنے والوں نے. کمپیوٹرز, فونز اینڈ دا انٹرنیٹ, ٹھیک, بلٹ ان ود ٹنز آف اوپن سورس سافٹ ویئر. اوپن سورس سافٹ ویئر از اے فری, نو وینڈر از پیڈ, اس کا کوئی مالک نہیں ہوتا. ایگزامپل آف اوپن سورس سافٹ ویئر کیا ہے؟ لینکس آپریٹنگ سسٹم ہے, اس طرح سے آپ کو نظر آ جائے گا انٹرنیٹ کے اوپر آپ ڈھونڈیں گے. اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم, رائٹ, پارٹ آف میک او ایس, کروم براؤزر, فائرفاکس براؤزر, مائی ایس کیو ایل ڈیٹا بیس سسٹم, جی سی سی کمپائلر, کمپیوٹر لینگویجز اینڈ مینی ادر. ٹھیک, دیر آر لاٹ آف
100 and thousands of open source software available. تو یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا. آپ کو بیسک ڈیفینیشنز بتائی گئی ہیں. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم کچھ پروگرامنگ کو دیکھیں گے. آئی ہوپ آپ کو یہ چیزیں جو کنسیپٹس میں نے آپ سے شیئر کی ہیں آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے. سی یو نیکسٹ ٹائم ان نیکسٹ لیکچر انشاءاللہ. اللہ حافظ.